बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को हिला कर रखा है। दुनिया के अपने अपने अंदाजे हैं, पाकिस्तानियों के भी अपने अंदाजे हैं, लेकिन अंदाजों से काम नहीं चलेगा। मैं आज आपके सामने एक डाटा रखता हूं और वो डाटा हमने बड़ी मेहनत से तैयार किया है। हमने ये देखा कि पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में पहली हलाकत कोरोना से कब हुई और फिर उसके बाद हर गुजरते दिन के साथ उसमें शिद्दत कैसे आई, और उस डाटा को हमने पाकिस्तान के साथ उसका कंपैरिजन किया। हमने इसके अंदर शामिल नहीं किया इटली को, स्पेन को, चाइना को, एक्सेप्शन है ना ये, इनको हमने शामिल नहीं किया। हमने अमेरिका को, बरतानिया को, फ्रांस को शामिल किया क्योंकि वो बड़े तगड़े हैं और उनके सिस्टम भी बहुत तगड़े हैं। तो वो रिजल्ट बड़ा जबरदस्त आया और वो रिजल्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगा मुबारकबाद के साथ। लेकिन आप पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को भी आप प्रेस कर दें ताकि जो मैं वीडियो बनाऊं वो आप तक पहुंचे, और इस इंफॉर्मेशन को लोगों के साथ शेयर करें ताकि लोग हौसला पकड़ें लेकिन एहतियात ना छोड़ें। कोरोना वायरस है क्या, ये कितना फर्क डालेगा, इसके बारे में हर कौम ने, हर मुल्क ने अपने अंदाजे लगाए। पाकिस्तानियों में 3-4 चीज़ें बड़ी मकबूल हुई कि हमारा इम्यून सिस्टम बेहतर है, हमारा माहौल बेहतर है, हमारा मौसम कुछ इस तरह का है, या हमारा बहुत सारी और चीज़ें कि हम ज़मीन के उस हिस्से में रहते हैं जोग्राफियाई लिहाज से जिस पे कोरोना की एफिशिएंसी उतनी नहीं है जितनी बाकी मुल्कों में है। पहले अमेरिकन भी यही सोचते थे, यूरोपियन भी यही सोचते थे, चाइनीज़ भी यही सोचते थे, सब लोगों को शुरू में ये लगता है। लेकिन पाकिस्तानियों को जो लगता है वो कितना ठीक है, इस बारे में बड़ी ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हमने बड़ी मेहनत के साथ एक चार्ट बनाया, कुछ इंफॉर्मेशन इकट्ठी की, और इसमें जिन मुल्कों का हमने इंतखाब किया उनमें पहला मुल्क है पाकिस्तान, दूसरा मुल्क है अमेरिका, तीसरा बरतानिया और चौथा फ्रांस। इन 4 मुल्कों का डाटा हमने कलेक्ट किया कि इन मुल्कों में पहला आदमी कोरोना वायरस से कब मरा, या जो पहली हलाकत है कोरोना वायरस से वो कब हुई। तो पाकिस्तान में जो पहली हलाकत हुई कोरोना वायरस से वो 18 मार्च 2020 को हुई। अमेरिका में जो पहली हलाकत हुई कोरोना वायरस से, वहां पे वायरस जो है वो 20 जनवरी को आया था, लेकिन 29 फरवरी को पहली हलाकत हुई। बरतानिया में कोरोना वायरस 31 जनवरी को आया और पहली हलाकत बरतानिया में 34 दिन बाद यानी 5 मार्च को पहला शख्स बरतानिया में हलाक हुआ। फ्रांस के अंदर 14 फरवरी को कोरोना वायरस से पहला शख्स हलाक हुआ, जबकि वहां पे 24 जनवरी को जो है वो कोरोना आया था। 20 दिनों के बाद वहां पे पहली हलाकत हुई। अब जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं उसको जरा गौर से सुनिए। मैं आपके सामने डाटा रखूंगा कि पहली हलाकत के बाद हर 10 दिन के इंटरवल में इन ममालिक में कितनी अमवात होती रही हैं, और यह डाटा हमें मदद देगा कि एक्चुअली पाकिस्तानियों के साथ क्या हो रहा है और बाकी दुनिया के साथ क्या हो रहा है, या अमेरिका जो अपने आप को सुपर पावर कहता है उसके साथ क्या हो रहा है। जब पहली हलाकत हुई तो पाकिस्तान में पहले 10 दिन के बाद 11 अफराद हलाक हुए थे, अमेरिका में 22 अफराद हलाक हुए थे, बरतानिया में 21 और फ्रांस में 30 अफराद हलाक हुए। यह पहले 10 दिनों की रिपोर्ट है। 20 दिन के बाद जब पहली हलाकत हुई उसके 20 दिन के बाद इन मुल्कों में क्या हुआ, तो देखिए 20 दिन के बाद पाकिस्तान में 53 अफराद हलाक हो गए, 11 से बढ़ के। अमेरिका में 22 से बढ़ के 171 अफराद हलाक हो गए। बरतानिया में 422 अफराद हलाक हो गए, जबकि फ्रांस में 372 अफराद हलाक हुए 20 दिन के बाद। पहली हलाकत के 30 दिन के बाद क्या हुआ, यह भी काबिल गौर है। पहली हलाकत के 30 दिन के बाद जो पाकिस्तान में हलाकतों की तादाद पहुंची वो 128 थी। अमेरिका में 2754, बरतानिया में 3605, जबकि फ्रांस के अंदर 2606 अफराद हलाक हुए। याद रहे हम ये कंपैरिजन कर रहे हैं पहला फर्द हलाक होने के बाद से लेकर अगले दिनों में, तो 30 दिन के ऊपर यह सिचुएशन थी। अब आ जाएं आप 40 दिन के बाद जो पाकिस्तान में हाल ही में मुकम्मल हुए हैं। कोरोना वायरस से पहली हलाकत के बाद जब 40 दिन गुजरे तो पाकिस्तान में हलाक होने वाले अफराद की तादाद 300 से कुछ जायद यानी 310 के करीब अफराद हलाक हुए थे 40 दिन के बाद। अमेरिका में अब ये बहुत तेजी से जंप किया है, 15,526 अफराद हलाक हुए उसके बाद, जबकि बरतानिया में
11,329 اور فرانس میں 10,869 افراد ہلاک ہوئے 40 دن کے بعد. تو یہ 40 دن تک کا ڈیٹا، کیونکہ پاکستان بھی پہنچا ہی تقریباً 40-41 دن تک 42 دن تک ہے پہلی ہلاکت کے بعد. تو امریکہ، برطانیہ اور فرانس، میں اٹلی کا اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہاں پہ بہت بزرگ لوگ تھے، بوڑھے لوگ تھے، تو ان کے ساتھ ہم اپنا کمپیریزن نہیں کرتے، ہم اسپین کے ساتھ بھی نہیں کرتے، لیکن ان کے ساتھ بنتا تھا، تو ان کے ساتھ آپ کمپیریزن اپنا کر لیتے ہیں. تو یہاں پاکستان میں ہلاکتوں کی شرح ویسی نہیں ہے جیسی امریکہ، برطانیہ اور فرانس میں رہی. اب اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ مختلف لوگ مختلف وجوہات بتاتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں ہمیں کوئی ایسی ویکسین لگی ہے ماضی میں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان میں اس کا پھیلاؤ جو ہے وہ اس طرح نہیں ہوا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور مالک کی بڑی مہربانی ہے کہ اس نے اس موسی مرض سے پہلے 40 دنوں تک باقی ملکوں کی نسبت پاکستان کو محفوظ رکھا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان بالکل بچ جائے گا یا ہمیں بالکل لاپرواہ ہو جانا چاہیے. ہمیں لاک ڈاؤن، اسمارٹ لاک ڈاؤن چل رہا ہے، جتنی ہو سکے احتیاط کرنی چاہیے. لیکن یہ ڈیٹا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کیونکہ یہ اب تک کی اس ڈیٹا کے مطابق سب سے اچھی خبر ہے. اس وقت جو 27 اپریل کا ڈیٹا میرے پاس ہے اس میں 27 اپریل 29 اپریل تک، اب 29 اپریل آ گئی ہے، تو پاکستان میں 350 سے زائد لوگ جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. امریکہ میں 56,797، برطانیہ میں کوئی 22,000 کے قریب، اور فرانس میں کوئی 24,000 کے قریب افراد جو ہے وہ ہلاک ہو چکے ہیں کرونا وائرس کی تباہ کاریوں کے نتیجے میں. تو اس بات کو یاد رکھیے کہ ہمارا ہلاکتوں کا پیٹرن ویسا نہیں ہے، لیکن کیونکہ ہمارے پاس ٹیسٹ کرنے کی کیپیسٹی بہت زیادہ نہیں ہے تو ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے کتنے لوگوں کو یہ مرض ہے. ہو سکتا ہے پاکستان میں لاکھوں لوگوں کو یہ بیماری ہوئی ہو اور وہ ٹھیک ہو گئے، انہیں پتہ بھی نہ چلا ہو، کیونکہ بے شمار مریضوں میں سمٹمز ہی نہیں آتے. ARY کے اندر جو مریض نکلے 8، ان میں سے وہ بتاتے ہیں کہ 6 کے بارے میں پتہ ہی نہیں تھا، 2 کو ہلکا پھلکا سمٹمز آئے تھے. تو یہ اس طرح کی سچویشن ہے. دوسری کچھ اور اچھی خبریں ہیں، کیونکہ آج میں آپ کو اچھی خبریں دے رہا ہوں. اعداد و شمار میں نے آپ کے سامنے رکھے اور اب میں آپ کو کچھ اور اچھی خبریں دے رہا ہوں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے وہ بہت قریب پہنچ گئی ہے ویکسین بنانے کے. وہ اتنا قریب پہنچ گئے ہیں کہ اب وہ کسی بھی لمحے اناؤنسمنٹ کرنے والے ہیں. چائنا جو ہے وہ بھی کافی کام کیا اس نے، اور باقی ممالک میں بھی کام ہو رہا ہے. لیکن آکسفورڈ کے حوالے سے جو اسپیسیفک انفارمیشن ہے، یہ ان میں ایک ڈائریکٹر ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کے، پروفیسر اینڈریو ہل، انہوں نے بڑا زبردست کام کیا ہے اور ان کے زیر سرپرستی ویکسین کا کام ہو رہا ہے. ان کے مطابق اگلے مہینے تک انہوں نے کچھ ٹرائلز اپنے کر لیے ہیں، اگلے مہینے کے آخر تک 6,000 افراد پہ یہ اپنی ویکسین کا جو ہے وہ تجربہ کریں گے اور 6,000 افراد کو ویکسین لگائی جائے گی اور اب تک وہ سیف بتائی جا رہی ہے. اور سپتمبر کے آخر تک یہ اگر ان کو اپروول مل جاتی ہے WHO کی اور دوسری جو باڈیز ہیں جو اجازت دیتی ہیں ویکسین بنانے کے لیے بین الاقوامی سطح پہ، اگر ان کی اجازت مل جاتی ہے تو پھر یہ ملینز کے اندر، یعنی 30 لاکھ 40 لاکھ ویکسین سپتمبر کے آخر تک پوری دنیا کو دے سکتے ہیں اور دسمبر تک اس کی تعداد کروڑوں میں پہنچ سکتی ہے. تو بہت بڑے پیمانے پہ ویکسین کی اویلیبلٹی ہو سکتی ہے آنے والے چند مہینوں میں. اب تک جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ بندر جو ہے وہ ایک ایسا جانور ہے جو انسان کے بہت قریب تر ہے، اور بندروں میں سے ایک خاص بندر ہے جو آپ کے یہاں پہ بوربن میں بھی آپ کو پایا جاتا ہے، اسلام آباد میں. یہ انڈیا میں بہت بڑی تعداد ہے اس کی، افریقہ میں ہے، باقی دنیا میں بھی ہے. تو یہ جو بندر ہے جس کی شکل ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، یہ دیسی بندر ہم اس کو یہاں پہ پاکستان میں کہتے ہیں. یہ انسان کے قریب تر جانور ہے جس کا امیون سسٹم اور اس کا اندر کا سارا نظام جو ہے وہ انسانوں سے ملتا جلتا ہے. تو 6 بندروں کو یہ ویکسین لگائی گئی ہے مونٹانا میں، اور نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ہے وہاں پہ راکی ماؤنٹین لیبارٹری میں، وہاں 6 بندروں کو ویکسین لگائی گئی. پہلے ان کو وائرل کیا گیا، ان کے اوپر وائرس کا اٹیک کیا گیا اور ان کو شدید ترین بیماری جو لاحق ہو گئی، اس کے بعد یہ ویکسین لگائی گئی. تو 28 دن کے رزلٹ یہ ہیں کہ یہ بندر بالکل صحت مند ہو گئے ہیں، بھلے چنگے ہو گئے ہیں، کسی ایک کے اندر بھی بیماری کے کوئی اثرات نہیں ہیں. تو یہ بڑی خوشائند بات ہے. لیکن ابھی سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ بندر کی امیونٹی اور انسان کی امیونٹی کے اندر اگر کوئی ڈفرنس ہے تو انسان اس کو کیسے کور کرتا ہے. یہ آنے والے دنوں میں انسانوں پہ اب اگلے مہینے تجربہ ہونے جا رہا ہے. آکسفورڈ جو ریسرچ یونیورسٹی ہے، آکسفورڈ یونیورسٹی کا جو ریسرچ سینٹر ہے وہاں پہ اس کا ہوگا، اور منڈے کو یعنی یہ جو پیر آنے والا ہے، پیر والے دن تک آپ کے پاس بڑی اہم انفارمیشن پہنچے گی
बाकायदा वो अनाउंसमेंट करेंगे इसकी। लेकिन अब तक जो खबरें निकली थी वो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं कि वैक्सीन भी करीब है, पहुंचने वाली है। इन सर्दियों में पूरी इंसानियत के पास, दुनिया के पास ये वैक्सीन अल्लाह ताला के फजल करम से इंशाल्लाह मौजूद होगी। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि अमेरिका अपने आप को सुपर पावर कहता था, और हुआ उसके साथ क्या कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जिसके बारे में उन्होंने बड़े अजीब अजीब जुमले बोले थे, और यहाँ तक उन्होंने कहा कि ये पैसों के लिए अपनी माँ को बेच सकते हैं, खुदा न खास्ता नाउज़ुबिल्लाह, तो इस किस्म की बातें पाकिस्तानियों के बारे में उन्होंने की थी और बड़ी हकारत रखते थे वो पाकिस्तानियों के बारे में। तो अल्लाह ताला ने दिखाया कि सुपर पावर अल्लाह ताला की ज़ात है। अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, उनका डाटा मैंने आपके सामने रखा। वो मुअज़्ज़ब तरीन सो कॉल्ड मुल्क हैं, उनके सबसे अच्छे हेल्थ सिस्टम हैं, वो बहुत बड़े बड़े क्लेम करते हैं, बड़े उनके खुदाई के दावे हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पाकिस्तान को महफूज रखा कि अब इसमें एक अपॉर्चुनिटी है वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तानी कौम के लिए। वो अपॉर्चुनिटी क्या है, पाकिस्तान क्या कर सकता है, इस पे अब रिसर्च हो रही है। वजारतें भी कर रही हैं, महकमे भी कर रहे हैं, और बैनुल अक़वामी सतह पे भी हो रही है। तो पाकिस्तान और पाकिस्तान जैसे मुल्क इस कोरोना पेंडेमिक के ख़त्म होने के बाद, इस वायरस के जाने के बाद दुनिया बहुत बुरी तरह इफेक्ट होगी। पाकिस्तान कैसे आगे निकल सकता है ये मैं आपको आने वाली वीडियो में इंशाल्लाह बताऊंगा। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर करें, इसको शेयर करें इस वीडियो को, और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जो अगली वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच सकें। बहुत शुक्रिया।